बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन की एक नई वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज हम इस ट्यूटोरियल में सीखेंगे कि हम यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका और यूके के ट्रैफिक अपनी वीडियोस पर कैसे हासिल करेंगे, और वो भी उर्दू ट्यूटोरियल पर। जैसा कि आपको पता है कि अपनी वीडियोस पर अमेरिका और यूके के व्यूज़ हासिल करने के लिए इंग्लिश ट्यूटोरियल की ज़रूरत होता है। यानी आप इंग्लिश में वीडियोस बनाएंगे और इंग्लिश में स्पीकिंग करेंगे, तब जाके व्यूज़ हासिल कर सकेंगे। लेकिन मैं आज एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं कि उर्दू की ट्यूटोरियल पर वहां की व्यूज़ हासिल कर सकेंगे। यानी आप उर्दू बोलेंगे फिर भी यूके और यूएस का व्यूज़ ट्रैफिक जो है वो हासिल होगा। तो ये कैसे मुमकिन है, आज हम इस ट्यूटोरियल में सीखेंगे। आइए मैं आप लोगों को अपने यूट्यूब स्टूडियोज़ पर ले चलता हूँ। मैं अपने यूट्यूब स्टूडियो पर चलता हूँ। ये मेरा यूट्यूब स्टूडियो है। मैं इधर व्यू मोर पर क्लिक करता हूँ और इधर मैं नीचे आ जाता हूँ। मैं रिवेन्यू पे क्लिक करता हूँ अभी, और आप नीचे ये देख सकते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम। चूँकि मैंने उर्दू में ट्यूटोरियल बनाया था, लेकिन आप देख सकते हैं कि 5.46 ये 2-3 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, चंद दिन पहले, और यूनाइटेड किंगडम का भी ये अर्निंग हो गई है, आप देख सकते हैं। और यूनाइटेड स्टेट का भी मैंने उर्दू में ट्यूटोरियल बनाया था, लेकिन फिर भी मुझे वहाँ से व्यूज़ मिले और वहाँ से अर्निंग हासिल हो गई है, आप ये देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये कैसे मुमकिन है, आज हम इस ट्यूटोरियल में सीखेंगे। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बहुत ही सिंपल ट्रिक है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे साथ रहिए। आइए शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, जिन दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, आप उस पर क्लिक कीजिएगा तो ये सब्सक्राइब हो जाएगा और हमारी आने वाली वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। और साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिएगा ताकि जब हम न्यू वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। तो दोस्तों, आइए अब अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों, तो यूके और यूनाइटेड किंगडम का ट्रैफिक अपने वीडियोस पर हासिल करने के लिए सबसे पहले अपना मोबाइल खोलेंगे। फिर मोबाइल में आप यूट्यूब पे जाएंगे, यानी अपने चैनल पे जाएंगे, और अपने चैनल में वो जो भी वीडियो आप शेयर करना चाहते हैं उस वीडियो के नीचे आप क्लिक करेंगे, फिर शेयर पे क्लिक करेंगे। इस तरह मैं ये शेयर पे क्लिक करता हूँ, कॉपी लिंक, मैं लिंक पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद मैं क्या करूँगा, उसके बाद मैं फेसबुक पे जाऊँगा। मैं फेसबुक क्लिक करता हूँ और इधर फेसबुक पे जाऊँगा। ये मेरा फेसबुक प्रोफाइल है। इसके बाद मैं सर्च पे क्लिक करूँगा। इधर मैं सर्च पे क्लिक करूँगा और सर्च में मैं इधर लिखूँगा, मसलन मैं चाहता हूँ कि उर्दू वहाँ के यूके में। मैं क्या करूँगा, इधर क्लिक करूँगा, इंडिया कम्युनिटी इन यूके, इंडिया कम्युनिटी इन यूके। मैं ऐसा क्लिक करूँगा तो इधर इंडिया कम्युनिटी इन यूके, ये नीचे ये आ गया। मैं फिर इस पे क्लिक करूँगा। जब मैं इस पे क्लिक करूँगा तो इधर आ गया इंडिया कम्युनिटी डाइजेस्ट। ये एक पेज है उधर जो यूके में किसी ने बनाया है, और 4M लाइक दिस, यानी 40 लाख लोग ये लाइक करते हैं ये पेज। तो मैं इस पेज में अपना वीडियो शेयर करूँगा। तो मैं इंडिया कम्युनिटी डाइजेस्ट में इस पे क्लिक करूँगा। जब मैं इस पे क्लिक करूँगा तो ये आ गया इंडिया कम्युनिटी डाइजेस्ट, ये एक पेज है। तो मैं इस पेज में अपना वो वीडियो शेयर करूँगा। इधर पोस्ट पे क्लिक करूँगा। पोस्ट पे जब मैं पोस्ट पे क्लिक करूँगा तो इधर लिखा है राइट पोस्ट, तो मैं इस पे क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं इधर अपना उंगली रखूँगा और थोड़ा दबाए रखूँगा, इधर पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। मैं इधर ऐसा क्लिक करूँगा तो जनाब ये ऊपर वाला
جو ہے میں یہ ہٹاؤں گا اور ادھر لکھوں گا ہاؤ ٹو چیک ڈرائیونگ لائسنس اسٹیٹس. یہ وہ ویڈیو ہے ہاؤ ٹو چیک ڈرائیونگ. یہ ڈرائیونگ کے حوالے سے میں نے بنایا تھا، جو انڈیا کے ڈرائیونگ لائسنس کا اسٹیٹس معلوم کرنے کے لیے. ڈرائیونگ لائسنس ڈیٹیلز ان انڈیا. یہ میں کلک کرتا ہوں اور پھر پوسٹ پہ کلک کرتا ہوں تو جناب یہ پوسٹ ہو گیا، یہ اسی پیج میں پوسٹ ہو گیا. تو اس طریقے سے جناب آپ اپنا ویڈیوز یو کے یا یونائٹڈ کنگڈم کے جو اردو والے لوگ ہیں یعنی پاکستان، آپ ادھر ایسا بھی لکھ سکتے ہیں. یہ تو میں نے انڈیا کا ایک پیج تھا اس پہ شیئر کیا اپنا ویڈیو. اس کے بعد میں پاکستان کمیونٹی میں ادھر پھر دوبارہ کلک کرتا ہوں اور ادھر لکھتا ہوں پاکستانی کمیونٹی. ادھر لکھا ہے میں نے، یہ پہلے سے ادھر لکھا ہے پاکستانی کمیونٹی ان یو کے. ادھر 4,400 لائک دیجیے. یہ ایک پیج ہے جو بہت سے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. یہ وہاں کے لوگوں نے بنایا ہے یو کے میں. تو میں اس پہ کلک کروں گا. اس کے بعد جب میں نیچے آؤں گا اور ادھر پوسٹ پہ کلک کروں گا، یہ پوسٹ جو ہے میں اس پہ کلک کرتا ہوں اور پوسٹ میں کلک کرنے کے بعد یہ دوسرا پیج کھلے گا رائٹ پوسٹ. میں اس پہ کلک کروں گا اور ادھر پھر میں اپنا انگلی دبائے رکھوں گا. میں نے ادھر سے جو لنک کاپی کیا تھا اپنی یوٹیوب چینل اپنی ویڈیو کا، تو میں نے یہ انگلی دبائے رکھا. ادھر پیسٹ کا آپشن آ گیا، میں ادھر پیسٹ کروں گا اور پھر یہ ہٹاؤں گا اور ادھر اپنی طرف سے کچھ لکھوں گا ہاؤ ٹو چیک ڈرائیونگ لائسنس اسٹیٹس ان انڈیا یا ڈرائیونگ لائسنس اسٹیٹس لائسنس ڈیٹیلز. پھر میں پوسٹ پہ کلک کروں گا تو یہ اسی پیج پہ پاکستانی کمیونٹی جو ہے، جو مجھے پتہ ہے کہ پاکستانی کمیونٹی جو ادھر ہوتا ہے ادھر اس کو بھی اردو معلوم ہوتا ہے. اگر انڈین کمیونٹی ہے یا بنگلہ دیشی کمیونٹی ہے، اگر وہ یو کے میں ہے یا امریکہ میں ہے، تو یہ ادھر کے جو پیج انہوں نے بنایا ہے اور بہت سے سارے لائکس ہیں 10,000 تک یا 10 لاکھ تک ان کے لائکس ہیں. تو ضرور ادھر لوگ یہ دیکھیں گے اور ویوز آئے. جیسا کہ میں نے خود اپلائی کیا ہے اور میرے جو ویوز ہیں، میرے جو ویڈیوز کے میں نے خود چیک کیا تو ادھر مجھے ارننگ بھی ملی ہے ادھر سے. اس طریقے سے میں نے اردو میں ٹیوٹوریل بنایا تھا، لیکن میں نے وہاں کے یو کے اردو والا پیج جو ہے اس میں اپنا ویڈیو شیئر کیا تھا تو وہاں کے لوگوں نے وہ دیکھ لیا تھا. تو اس طرح سے مجھے وہاں کے ٹریفک حاصل ہو گئی اور مجھے وہاں سے ارننگ، میں نے جیسا کہ شروع میں آپ کو دکھا دیا کہ مجھے چند دن میں ارننگ ہو گئی. تو دوستو اس طریقے سے آپ اپنے ویڈیوز کو اپنی ویڈیوز پر یو کے یا یونائٹڈ کنگڈم یا یونائٹڈ اسٹیٹ کا ویوز حاصل کر سکتے ہیں. یعنی آپ اردو میں بات کریں گے، اردو میں ٹیوٹوریل بنائیں گے، لیکن جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں بھی ہمارے اردو والے بھائی ہیں، اردو سپیکنگ بھائی ہیں جو اردو سمجھتے ہیں. تو وہاں کے پیج پر آپ لائک کریں گے اس طریقے سے تو آپ کے ویڈیوز پر وہاں کی ویوز آئیں گے. اور اس طرح، اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کے ویوز جو ہیں اس پہ زیادہ ارننگ ملتی ہے اور پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش کے مقابلے میں، تو ایسا بھی کر سکتے ہیں دوستو. اس طریقے سے آپ یو کے ٹریفک حاصل کر سکتے ہیں. دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم اس طرح کے معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو دوستو ہمارے چینل کو سرچ کرنا بہت سمپل اور آسان ہے. سمپلی آپ اپنا موبائل کھولیں گے اور موبائل میں یوٹیوب پہ جائیں گے اور یوٹیوب کے سرچ بار میں لکھیں گے کلاؤڈی ملاکنڈ CLOUDY کلاؤڈی ملاکنڈ. آپ اس طرح لکھیں گے اور اس کے بعد سرچ پہ کلک کریں گے تو ہمارا چینل آ جائے گا اور ہمارے اچھے اور معلوماتی ویڈیوز بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے جس سے آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں. آپ اس سے فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں کیونکہ ہم وقتاً فوقتاً معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اوکے، والسلام.